बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। लेक्चर उर्दू की तैयारी के लिए नोट्स का लेक्चर नंबर 8 आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास। कोर्स तो लफ्ज़ ही सिखाते हैं, आदमी आदमी बनाते हैं। ये अकबर इलाहाबादी का मशहूर जुमला है। डेढ़ की मस्जिद बनाना, इसके माना है सबसे अलग थलग राय रखना। फिरदौसी फ़ारसी शायर थे। कैनवस, इश्कनामा और सात मसावात, ये इरफान सिद्दीकी की तसानीफ़ हैं तीनों। आजिज़ाना और जी बिस्मिल्लाह, ये दोनों तसानीफ़ हैं डॉक्टर अख्तर शुमार की। कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती, ये मतला का शेर है। उर्दू में अफसाने का आगाज़ कब हुआ? 20वीं सदी में। उर्दू की पहली आप बीती है काला पानी, जाफ़र थानेसरी की। मेरा बल्तिस्तान की मुसन्निफ़ा हैं सलमा ऐवान। हाजी बगलूल का किरदार मुंशी सज्जाद हुसैन ने तख्लीक किया था। सितारा या बादेबान, बादो बयान नहीं है, यहाँ बादेबान है, हसन अस्करी की तनकीदी तसनीफ़ है। उर्दू में रोमानवी तहरीक का मुजद रिसाला है मुहसन। हिमाकतें और मज़ीद हिमाकतें शफ़ीकुर रहमान की तसनीफ़ है। जूतियों में दाल बटना दुरुस्त ज़रबुल मिस्ल है। मैबल और मैं पतरस बुखारी का मज़ाहिया मज़मून है। सब रस किस दौर में लिखी गई? दक्कनी दौर में। आ रोलिंग स्टोन गैदर्स नो मास, इसके माना है धोबी का कुत्ता घर का न घाट का। कौन कहता है कि मौत आएगी मैं मर जाऊंगा, मैं तो दरिया हूँ समंदर में उतर जाऊंगा। अहमद नदीम कासमी का शेर है। 3-13 होना, इसके माना है लड़ाई झगड़ा करना, तकरार करना। जिस खेत से दहकां को मयस्सर नहीं रोज़ी, उस खेत के हर गोशाए गंदम को जला दो, इकबाल का शेर है। आँखें तरसती हैं जुगन नाथ आज़ाद की तसनीफ़ है। सारे सुखन हमारे फैज़ का मजमुआ कलाम है। ऐसी नज़म जिसमें बंदाबारी ताला से कुछ तलब करे मनाजात कहलाती है। दरिया में रहना और मगरमच्छ से बेर, दुरुस्त इस तरह से है। अ डैगर्स ड्रॉन, इसके माना है सख्त दुश्मनी होना। बूढ़ा तोता के माना है बेवकूफ़ मालदार या बेवकूफ़ आदमी। पॉक वंस नोज़, इसके माना है खामखा मुदाखलत करना। काबे कौसैन के माना है निहायत करीब होना। सफ़रनामा है सफ़र वसीला ज़फ़र, इसकी मुसन्निफ़ा है रिहाना अब्दुल्ला। ब्रेड द लाइन, इसके माना है मुँह पे मुखालफत करना। बुलबुल का बच्चा पालना यानी अपना मुखालिफ पालना। दीदो अदीद के माना है मुलाकात। कनाया के लुग़वी माना है पोशीदा बात। शायर कश्मीर और मुजद्दद कश्मीरा मोहम्मद दीन फ़ोक को कहा जाता है। लास्ट ईयर पीपीएससी लेक्चर उर्दू के इंटरव्यू में यही पूछा गया था सवाल। जब कैंडिडेट ने बताया कि मोहम्मद दीन फ़ोक को कहा जाता है, देन पूछा गया कि किसने कहा था। फिर कैंडिडेट ने बताया कि इकबाल ने कहा था। देन पूछा गया कि इकबाल ने क्यों कहा था। इसलिए कहा था क्योंकि ये इकबाल के क्लास फेलो थे और इकबाल भी कश्मीर से ताल्लुक़ रखते थे, मोहम्मद दीन फ़ोक भी कश्मीर से ताल्लुक़ रखते थे, और इनकी तसानीफ़ में मोहम्मद दीन ने जो कुछ भी लिखा उसमें कश्मीर के हालात का ज़िक्र ज़्यादा होता था, इसलिए इकबाल ने इन्हें शायर कश्मीर और मुजद्दद कश्मीरा कहा था। मावरा का नज़मों का मजमुआ है जिसके मुसन्निफ़ हैं नून मीम राशिद। केटू कहानी, मुवल काबे शरीफ, सफ़र शुमाल के, ये मुस्तनसर हुसैन तारड़ इनके मुसन्निफ़ हैं। हाइको मुतारिफ़ कुनिंदा शायर का ताल्लुक़ मुल्तान से था। आखिरी चट्टान के मुसन्निफ़ हैं नसीम हजाजी। सर सैयद की जमात में बहैसियत इंसान हाली का पाया बुलंद है, ये किसने कहा था? नवाब सिराजुद्दौला ने कहा था। मनाजात बेवा के मुसन्निफ़ हैं हाली। सरपट दौड़ना यानी तेज़ दौड़ना। चौपाल और सन्नाटा, ये अफसानवी मजमूए हैं अहमद नदीम कासमी के। बनातुन्नाश और तौबतुन्नसूह, ये मुसन्निफ़ हैं इन नावलों के डेप्टी नज़ीर अहमद। इब्ने बतूता के ताक़ुब में, सफ़रनामा है इब्ने इंशा का, और दुनिया गोल है, ये भी इब्ने इंशा का सफ़रनामा है। गुले राना, मोहरे नीम रोज़,
قادر نامہ، یہ تینوں غالب کی تصانیف ہیں۔ سروادی سینہ، زندہ نامہ اور میزان، یہ تینوں فیض کی تصانیف ہیں۔ علم الکلام، المامون، یہ دونوں شبلی نعمانی کی تصانیف ہیں۔ سیرت النبی اور الغزالی، یہ شبلی کی تصانیف ہیں۔ سوز و ساز، حفیظ جالندھری کی تصنیف ہے۔ تذکرہ غبار خاطر کے مصنف ہیں ابوالکلام آزاد۔ ماں جائے کی یاد میں نظم لکھی ہے جوش ملی آبادی نے۔ شاعر اعظم اور شاعر انقلاب جوش ملی آبادی کو کہا جاتا ہے۔ وائے نادانی کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا، خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ ہوا، میر درد کا شعر ہے۔ جزو لا نیفق ہونا، اس کے معنی ہیں جو حصہ الگ نہ کیا جائے وہ حصہ۔ دختر مشرق، مادر ملت، یہ خطاب ہیں۔ شکنتلا کا اردو ترجمہ کاظم علی جواں نے کیا۔ مثنوی زہر عشق مرزا شوق نے لکھی۔ ادبی دنیا رسالہ ہے مولانا صلاح الدین کا۔ بیٹر ہاف کے معنی ہیں بیوی، یا اس کی مصنف، کیا اس کے معنی ہوں گے بیوی۔ جین آسٹن بشریٰ رحمان کو کہا جاتا ہے۔ احمد ندیم قاسمی کی تصانیف، یہ جو مجھے یاد آتی جاتی تھیں میں ساتھ ساتھ لکھ دیتی تھی۔ کپاس کا پھول، دشت وفا، چوپال، سناٹا، گھر سے گھر تک، اور بھی بہت ساری ہیں۔ ڈیپٹی نذیر احمد کی تصانیف، میرات العروس، ابن الوقت، بنات النعش، توبۃ النصوح، فسانہ مبتلا۔ ابن انشا کی تصانیف ہیں ابن بطوطہ کے تعاقب میں، چلتے ہو تو چین کو چلیے، آوارہ گرد کی ڈائری، دنیا گول ہے۔ حالی کی ہے مسدس حالی، مقدمہ شعر و شاعری، حیات جاوید، حیات سعدی، یادگار غالب، اور بھی بہت ساری ہیں۔ حالی والے لیکچر پہ میں نے ڈیٹیل سے ساری بتائی ہوئی ہیں۔ مرزا غالب، اردو معلی خطوط کا مجموعہ ہے۔ عود ہندی، گلِ رانا، مہر نیمروز، قاطع برہان، سبت چین، قادر نامہ، غالب کی تصانیف کو ڈیٹیل سے میں نے غالب والی پلے لسٹ میں ڈیٹیل سے ڈسکس کیا ہوا ہے۔ فیض احمد فیض، نسخہ ہائے وفا، نقش فریادی، دست صبا، سروادی سینہ، زندہ نامہ، دست تہ سنگ، میزان۔ شبلی نعمانی، موازنہ انیس و دبیر، اردو میں تقابلی جائزے پر پہلی کتاب ہے یہ۔ شعر العجم، علم الکلام، الفاروق، المامون، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، الغزالی۔ میر تقی میر کی ہیں نکات الشعراء، ذکر میر، خواب و خیال، اور بھی بہت ساری ہیں۔ حفیظ جالندھری کی شاہنامہ اسلام، سوز و ساز۔ ابوالکلام آزاد کی ہے تذکرہ غبار خاطر، الہلال۔ جوش ملی آبادی کی یادوں کی بارات، ماں جائے کی یاد میں نظم، شاعر انقلاب اور شاعر اعظم کہا جاتا ہے جوش ملی آبادی کو، یہ ان کے خطاب ہیں۔ مدعی لاکھ برا چاہے کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے، غالب کا شعر ہے۔ انبوہ کے معنی ہے مجمع جمع کرنا۔ اقبال نے غالب کو کیا کہا تھا؟ گوئٹے۔ چاکی واڑہ میں وصال کے مصنف ہیں محمد خالد اختر۔ چاکی واڑہ میں وصال کو کس نے اردو کا سب سے بڑا ناول کہا؟ فیض نے۔ یاد اللہ ہونا، یہ محاورہ ہے جس کے معنی ہے جان پہچان ہونا۔ When in Rome, do as the Romans do۔ جیسا دیس ویسا بھیس، بابائے صحافت ظفر علی خان کو کہا جاتا ہے۔ اوس پڑھنا کے معنی ہے مایوسی کی حالت میں ہونا۔ دھمپت رائے کا اصل نام پریم چند، پریم چند کا اصل نام دھمپت رائے۔ کیپٹل پنشمنٹ یعنی سزائے موت، شاعر انقلاب جوش ملی آبادی، گلِ رانا غالب کی تصنیف ہے۔ غالب کی برسی 16 فروری۔ ردیف کے لغوی معنی ہے گھوڑے پر کسی کے پیچھے سوار ہونا۔ اس چشمے کا پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے، تشبیہ غلط لکھا ہوا ہے یہاں۔
اس کے لب پھول استعارہ۔ ندوۃ العلماء ادارہ شبلی نعمانی نے قائم کیا تھا۔ غتر بود یعنی خلط ملط کرنا، یہ ایک محاورہ ہے۔ منشی کنول کشور نے اردو کی خدمت کہاں کی؟ طباعت کے میدان میں۔ صبح بنارس شام اودھ۔ آئی ہوپ اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر صبح شیئر کروں گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا تاکہ میں بالکل ٹھیک رہوں اور آپ کو سارے نوٹس شیئر کر سکوں۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔